रमजान मुबारक 2026 में चांद को ग्रहण लगने जा रहा है। ये चांद ग्रहण पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक कब शुरू होगा, कब खत्म होगा, खास तौर पर जो हामला खवातीन है वो कौन से काम है जो ना करें, कौन से काम करने से मना किया गया है। हामला खातून जो वो चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण के वक्त आग के करीब न जाए, हाथ में छुरी या कैंची ना पकड़े तो उसके बच्चे के आजाद जो है होंठ कटा हुआ पैदा होगा, नाक कटा हुआ पैदा होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। रमजान मुबारक 2026 में 3 मार्च को चांद को ग्रहण लगने जा रहा है। ये चांद ग्रहण पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक कब शुरू होगा, इसका उरूज कब होगा और ये चांद ग्रहण कब खत्म होगा, इसी तरह चांद को क्यों ग्रहण लगता है, साइंस इस बारे में क्या कहती है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में क्या इरशाद फरमाया है और चांद ग्रहण के वक्त हमें क्या करना चाहिए, कौन से काम है जो हमें नहीं करना चाहिए, किन कामों से हमने बचना है। खास तौर पर जो हामला खवातीन है उनके लिए क्या कुछ एहतियाती तदाबीर है, कौन से काम है जो हामला खातून को नहीं करने चाहिए। ये तमाम तर वो बातें जो आज किसी एक ही वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। मुझे उम्मीद है अगर ये वीडियो मुकम्मल देख लेते हैं तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल साबित होगी। सबसे पहली चीज कि चांद को क्यों ग्रहण लगता है, साइंस इस बारे में क्या कहती है। साइंस ये कहती है कि चांद और सूरज के दरमियान जब जमीन आ जाती है तो फिर चांद को ग्रहण लग जाता है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में क्या इरशाद फरमाया है, मैं यहाँ पर 2-3 अहादीस आप लोगों के सामने बयान करना चाहता हूँ। जिस तरह के अबू दाऊद शरीफ के अंदर रिवायत मौजूद है, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत है, फरमाती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरज और चांद फरमाया कि सूरज और चांद दोनों किसी की मौत और ना ही किसी की हयात के सबब ग्रहण लगता है। बस जब तुम इसे देखो तो अल्लाह ताला को पुकारो, उसकी किबरियाई बयान करो और सदका करो। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में आपके साहबजादे हजरत इब्राहिम का जब इंतकाल हुआ तो बाज लोगों ने कहा कि चूंकि अल्लाह के नबी के साहबजादे का इंतकाल हुआ है तो इसलिए सूरज को ग्रहण लग गया। तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने नमाज अदा करने के बाद सूरज ग्रहण की नमाज अदा की, उसके बाद खुतबा इरशाद फरमाया और उसमें फरमाया कि ये सूरज और चांद ये अल्लाह की 2 बड़ी निशानियां हैं जिससे अल्लाह अपने बंदों को डराता है। बस जब तुम इसे देखो तो अल्लाह की तरफ रुजू करो, नमाज अदा करो, सदका और खैरात करो। ये किसी की मौत और हयात की वजह से ग्रहण नहीं होते। यानी अल्लाह की ये 2 बड़ी निशानियां हैं सूरज और चांद, और अल्लाह इससे अपने बंदों को डराता है। तो हमें उस वक्त अल्लाह की इबादत करनी चाहिए, तौबा इस्तिग़फ़ार की कसरत करनी चाहिए। और वो लोग जो सूरज और चांद की पूजा करते हैं, उसकी इबादत करते हैं, उनके लिए एक मैसेज होता है कि जिसकी तुम पूजा करते हो, जिसे तुम अपना माबूद मानते हो, उसका भी कोई रब है जिसने इन पर जो है वो ये सूरज और चांद को ग्रहण कर लगा दिया है। ये ग्रहण हो गए, ये भी खत्म होने वाले हैं। यानी तुम इनकी पूजा करते हो, बल्कि हकीकी जो इनका भी रब है, जो हकीकी रब है, उसी की ही इबादत करनी चाहिए। वही इबादत के लायक है और वो अल्लाह वहदहू ला शरीक है। ठीक है ना। तो ये अल्लाह की 2 बड़ी निशानियां हैं, अल्लाह इससे अपने बंदों को डराता है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। अब ये चांद ग्रहण जो है ये किस वक्त शुरू होगा, कौन सी तारीख है और किस वक्त ये शुरू होगा, कब इसका उरूज होगा और चांद ग्रहण जो है ये कब खत्म होगा, ये महकमा मौसमियात की कुछ रिपोर्ट्स मेरे सामने हैं, मैं यहाँ पर देता हूं। जिस तरह के महकमा मौसमियात के मुताबिक रवां साल का पहला मुकम्मल चांद ग्रहण 3 मार्च को होगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक 3 मार्च को साल का पहला चांद ग्रहण मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जुज़वी तौर पर देखा जा सकेगा। पाकिस्तान में चांद ग्रहण का आगाज दिन 1:44 पर 44 पर होगा और महकमा मौसमियात ने बताया है कि दिन 2:50 पर चांद को ग्रहण लगना शुरू होगा। यानी 2:50 पर चांद को ग्रहण लगना शुरू होगा और शाम 4:05 पर मुकम्मल चांद ग्रहण का आगाज होगा, जबकि चांद ग्रहण शाम 4:34 पर 34 पर अपने उरूज पर होगा। यानी मुकम्मल जो चांद ग्रहण हो जाएगा ये 4:34 पर उरूज पर होगा। और फरमाया कि 5:03 पर मुकम्मल ग्रहण खत्म होना शुरू हो जाएगा और रात 7:23 पर, यानी 23 मार्च रात 7:23 पर चांद ग्रहण मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएगा।
یہ جو ہے یہ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ چاند گرہن ایشیا، آسٹریلیا، شمالی اور جنوبی اور امریکہ اور دیگر مقامات میں بھی دیکھا جائے گا۔ پاکستان میں بھی یہ رات کو چونکہ ختم ہوگا تو یہاں پر بھی نظر آئے گا۔ یہ چاند گرہن جو ہے یہ اس کا ٹائم ہے۔ اب چاند گرہن کے وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے، کون سے کام ہیں جو ہمیں کرنا چاہیے، کون سے کام ہیں جو ہمیں نہیں کرنا چاہیے، اور خاص طور پر جو حاملہ خواتین ہیں ان کے لیے کیا کچھ احتیاطی تدابیر ہیں، وہ کون سے کام ہیں جو نہ کریں، حاملہ خاتون کو کون سے کام کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ یہاں پر بہت ساری چیزیں سننے کو ملتی ہیں، جس طرح بتایا جاتا ہے کہ حاملہ خاتون جو ہے وہ چاند گرہن اور سورج گرہن کے وقت جو ہے وہ آگ کے قریب نہ جائے، ہاتھ میں چھری یا کینچی نہ پکڑے، تیز دھاری دار چیزیں نہ پکڑے، چلتی پھرتی رہے، بیٹھے نہیں، اور اسی طرح جو ہے وہ اگر چھری پکڑے گی تو اس کے بچے کے اعضاء جو ہے ہونٹ کٹا ہوا پیدا ہوگا، ناک کٹا ہوا پیدا ہوگا، کان کٹا ہوا پیدا ہوگا، جسم کے کسی اعضاء کو جو ہے وہ نقصان پہنچے گا، یا پھر اسی طرح آگ کے قریب نہ جائے، اس سے بچے کا جسم جو ہے وہ جلا ہوا پیدا ہوگا، اس میں نشانات ہوں گے۔ تو یہ تمام تر باتیں جو ہیں یہ غیروں سے ہمارے اندر داخل ہوئی ہیں، دین اسلام سے ان باتوں کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یاد رکھیے گا اسلام بھی سائنس بھی ان تمام چیزوں کو جسٹیفائی نہیں کرتی، وہ بھی ان چیزوں کو تسلیم نہیں کرتی۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات طیبہ میں جب چاند کو گرہن لگا یا سورج کو گرہن لگا، جہاں پر نماز کا طریقہ بتایا، صدقہ خیرات کا بتایا، وہاں پر اگر اس طرح کا کوئی خطرہ ہوتا حاملہ خواتین کے لیے، ان کے بچے پر کوئی اثرات ہوتے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ضرور ارشاد فرماتے، لیکن آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا کچھ بھی ارشاد نہیں فرمایا۔ تو پتہ چلا کہ یہ تمام باتیں صرف ایک غلط فہمیاں ہیں اور غیروں کی طرف سے یہ ہمارے اندر داخل ہوئی ہیں۔ تو ایک تو حاملہ خاتون جو ہے وہ ایک پریگنیسی کی تکلیف میں ہوتی ہے، جس طرح کہ ایک خاتون مجھے بتا رہی تھی کہ آپ کی ویڈیو دیکھنے کے بعد مجھے کوئی سکون ملا ہے، ورنہ میری ساس جو ہے وہ مجھے اتنا پریشرائز کر رہی تھی کہ چاند کو گرہن لگنے والا ہے، لہٰذا تم نے یہ احتیاط کرنی ہے، اس طرح نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا، آگ کے قریب نہیں جانا، چھری نہیں پکڑنی، ورنہ تمہارا بچہ اس طرح، مجھے اس طرح خوف و ہراس جو ہے وہ کیا جا رہا تھا۔ تو یاد رکھیے گا ان چیزوں کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اپنا عقیدہ مضبوط بنائیں، ہوتا وہی ہے جو میرا رب چاہتا ہے، اللہ پر یقین رکھیں، انشاءاللہ عز و جل ان چیزوں کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو حاملہ خواتین جو ہیں وہ بھی نماز ادا کریں، توبہ استغفار کریں، لیٹ بھی سکتی ہے، بیٹھ بھی سکتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ چلتی پھرتی رہے۔ ایک تو پریگنیسی کی وجہ سے اسے تکلیف، اور اوپر سے یہ آزمائش جو گھر کے بوڑھے بزرگ ہیں وہ ان کے اوپر ڈال دیتے ہیں۔ تو ان چیزوں سے آپ باہر نکلیے گا۔ مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم سب کو صحیح دین سمجھ کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کلپ کو شیئر کر دیجئے گا تاکہ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو، اور یہ جو تمام چیزیں ہیں ان چیزوں سے باہر نکلیں، اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہے اس پر ہم عمل کریں، یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا، لائک کر دیجئے گا، شیئر کر دیجئے گا، کامنٹ ضرور کر دیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔